एजुकेशन टीवी के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़वार हुसैन आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। आज की ये वीडियो फर्स्ट ईयर इंग्लिश के हवाले से है। इसमें मैं पोएम नंबर 1 द रेन डिस्कस करने जा रहा हूँ। द रेन W.H. डेविस की लिखी हुई एक अलामती नज़म है, सिम्बॉलिक पोएम है। इसमें बारिश के बारे में बयान किया गया है, लेकिन इसका एक डीप मीनिंग है, वो मैं आपको समझाऊंगा। बारिश के बारे में ये नज़म लिखी गई है। शायर कहता है कि जब बारिश आती है तो वो दरख्त के ऊपर पड़ती है। अब दरख्त पे पत्ते होते हैं, एक ऊपर वाले पत्ते होते हैं, एक नीचे वाले। तो शायर कहता है कि जब बारिश आती है तो वो सबसे पहले जो है ऊपर वाले पत्तों पर आती है, फिर ऊपर वाले पत्ते जो होते हैं वो उस के कतरों को थोड़ा थोड़ा करके नीचे वाले पत्तों की तरफ मुंतकिल कर देते हैं। जी हाँ, ये एक सिंबॉलिक पोएम है, यानी कि एक अलामती नज़म है। इसमें एक मीनिंग छुपा हुआ है, वो ये है। अलामती मतलब इसका ये है कि फ़र्ज करें कि दरख्त एक सोसाइटी है, एक मुआशरा है। दरख्त को मुआशरा करार दिया गया है। ट्री इज़ अ सिंबल ऑफ सोसाइटी। और उसके ऊपर जो पत्ते हैं, जो ऊपर वाले पत्ते हैं, टॉप लीव्स जो हैं, रिच लीव्स, वो जो है किस चीज़ को बयान कर रहे हैं? वो अलामत हैं अमीर लोगों की। जी हाँ, जो दरख्त के ऊपर वाले पत्ते हैं वो अमीर लोगों की अलामती तस्वीर है। शायर कहता है कि जो अमीर लोग होते हैं उनको नेमतें सबसे पहले मिलती हैं, उनके पास नेमतों की फरावानी होती है, वो वसाइल उनके पास बहुत ज़्यादा होते हैं जो गरीब के पास नहीं होते। अब जब वसाइल आते हैं, यानी बारिश आती है, या बारिश जो है ये सिंबल है रिसोर्सेज का, वसाइल का, ब्लेसिंग्स का। तो नेमतें जो हमेशा आती हैं वो पहले अमीरों के पास आती है, फिर वो थोड़ा थोड़ा करके ड्रॉप आफ्टर ड्रॉप वो मुंतकिल कर देते हैं गरीब लोगों को। तो अब इस नज़म में जो तस्वीर दिखाई गई है सिंबॉलिक, वो इस तरह बनेगी कि जो दरख्त है वो एक मुआशरा है, और जो उसके ऊपर वाले पत्ते हैं वो सोसाइटी के अमीर लोग हैं जिनके पास नेमतों की फरावानी होती है। बारिश से यहाँ मुराद है, सिंबॉलिक मीनिंग उसका जो है वो है कि नेमतें और वसाइल, जो वसाइल होते हैं वो सबसे पहले अमीरों के पास आते हैं, और दरख्त के जो नीचे वाले पत्ते हैं उनको गरीब लोगों से तशबीह दी गई है। सोसाइटी के जो गरीब लोग होते हैं वो निचला तबका होता है, उनके पास हमेशा वसाइल कम ही होते हैं, और अमीर लोगों के पास सबसे पहले वसाइल आते हैं तो वो कतरा कतरा करके गरीबों को देते हैं। तो ये था नज़म का एक छोटा सा खुलासा। इस नज़म का मैं कंप्लीट टेक्स्ट आपको पढ़ाने वाला हूँ। इसके बाद मैं कुछ बातें आपके लिए मज़ीद भी बयान करूँगा। तो आप इस नज़म को लाजमी जो है देखें, सुने, और इससे आपको बहुत सारी कीमती मालूमात मिलेगी। मेरा तरीक़ाकार ये होगा कि एक वीडियो में मैं आपको नज़म पढ़ाऊँगा, दूसरी वीडियो में मैं आपके साथ अहम सवालात डिस्कस करूँगा। जो मेरी ये डिस्कशन होगी वो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी। अगर आप इन वीडियोस को देख लेते हैं तो आपकी अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी। मैं कोशिश करूँगा कि आप तक मज़ीद इल्मी वीडियोस भी लेकर हाज़िर होता रहूँगा। तो अभी फ़िल वक्त आप इस वीडियो को देखें, और नज़म देखने के बाद आप इसके नोट्स बनाएं। मैं आपके लिए सवालों के जवाब भी लेकर आऊँगा, अहम सवालात भी मैं डिस्कस करूँगा। अभी आप नज़म देखें। तो दोस्तों शुरू करते हैं ये नज़म। शायर कहता है, आई हेयर लीव्स ड्रिंकिंग रेन। आई हेयर मैं सुनता हूँ, लीव्स पत्तों को, ड्रिंकिंग रेन कि वो बारिश का पानी पी रहे हैं। यानी कि बारिश का मंजर है, ऐसे लग रहा है जैसे दरख्त के जो पत्ते हैं वो पानी पी रहे हैं और उनकी आवाज़ आ रही है। आई हेयर रिच लीव्स। रिच लीव्स से मुराद जो ऊपर वाले पत्ते हैं। वो कहता है मैं ऊपर वाले पत्तों को सुनता हूँ। ऑन टॉप जो बुलंदी पर मौजूद है, मैं उनको सुनता हूँ कि वो बारिश का पानी पी रहे हैं। गिविंग द पुअर बीनीथ ड्रॉप आफ्टर ड्रॉप। गिविंग वो दे रहे हैं, द पुअर नीचे वाले पत्तों को, ड्रॉप आफ्टर ड्रॉप
قطرہ قطرہ کر کے۔ ناظرین، میں نے پہلے بھی ویڈیو میں یہ بات کی تھی کہ یہ ایک سمبولک پویم ہے، یہاں پر رچ لیوز سے مراد رچ پیپل آف دا سوسائٹی، جبکہ پور لیوز سے مراد پور پیپل آف دا سوسائٹی ہیں۔ سب سے پہلے جو نعمتیں آتی ہیں وہ امیروں کے پاس آتی ہیں، پھر وہ غریبوں کو نعمتیں دینا شروع کر دیتے ہیں اور وہ قطرہ قطرہ کر کے دیتے ہیں۔ وسائل ہوتے ہیں تو وہ صرف اور صرف امیروں کے پاس ہوتے ہیں اور وہ غریبوں کو تھوڑا تھوڑا کر کے دیتے ہیں۔ ٹس a sweet noise، یہ بہت ہی میٹھی آواز ہے، ٹو ہیئر، سننے کے لیے، یہ سننے کے لیے بہت ہی خوشگوار آواز ہے۔ These green leaves drinking near، یعنی کہ شاعر کہتا ہے کہ جو بارش کا منظر ہوتا ہے، پتوں پہ جو پانی پڑتا ہے اور وہ پیتے ہیں، جو قریب پانی پی رہے ہوتے ہیں ایسے لگتا ہے، تو یہ منظر بہت ہی اچھا ہوتا ہے کیونکہ اس ٹائم جو آواز پیدا ہوتی ہے وہ بہت ہی پیاری آواز ہوتی ہے، وہ بہت ہی خوشگوار آواز ہوتی ہے۔ نیکسٹ لائنز کو دیکھتے ہیں، شاعر کہتا ہے اینڈ وین دا سن کمز آؤٹ، لیکن جب سورج آتا ہے، سورج نکلتا ہے، آفٹر دس رین شیل اسٹاپ، جب یہ بارش رک جاتی ہے اور سورج نکل آتا ہے، a wondrous light، تو ایک حیران کن روشنی، will fill، بھر دے گی، ایچ ڈارک، ہر تاریک، راؤنڈ ڈراپ، قطرے کو۔ شاعر کہتا ہے کہ سورج جب نمودار ہوگا بارش کے بعد تو وہ ہر تاریک اور گول قطرے کو روشن کر دے گا۔ یہاں پر سورج جو ہے وہ امید کی علامت ہے، چونکہ آپ کو میں پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ ایک سمبولک پویم ہے۔ بارش کا منظر جو ہے وہ عدل کی علامت نہیں ہے، کیونکہ بارش میں جو ہے اوپر والے پتوں کو پانی مل جاتا ہے لیکن نیچے والے پتوں کو نہیں ملتا، لیکن شاعر جو ہے سورج کو ایک بارش کے بعد امید کی طرح دیکھتا ہے۔ وہ کہتا ہے ایک دن جو ہے امید کی روشنی پھیلے گی اور ہر کسی کو انصاف ملے گا۔ یہاں پر سورج جو ہے وہ امید کی علامت ہے۔ سن از سمبل آف ہوپ، آئی ہوپ دا سن شائنز برائٹ۔ شاعر کہتا ہے میں امید کرتا ہوں کہ سورج جو ہے وہ بہت ہی خوبصورت کر کے چمکے گا، بہت ہی اچھی طرح چمکے گا۔ اٹ ول بی اے لولی سائٹ، تو یہ نظارہ بہت ہی پیارا ہوگا۔ شاعر کے نزدیک یہ نظارہ اس لیے پیارا ہوگا کیونکہ سورج جو ہے اس کے نزدیک امید کی علامت ہے، انصاف کی علامت ہے کہ جب سورج امید کا طلوع ہوگا تو پھر غریب اور امیر کا فرق ختم ہو جائے گا۔ جی ناظرین، یہ ایک سمبولک پویم تھی، تو اب میں آپ کو ایک درخت کے ذریعے اس کے جو ہیں تھیمز سمجھانے جا رہا ہوں۔ ناظرین یہ دیکھیں، یہ جو ایک درخت ہے، اس نظم میں اس درخت کو سوسائٹی کہا گیا ہے۔ ٹری از اے سمبل آف سوسائٹی، سمبولک امپورٹنس ہم بیان کر رہے ہیں۔ ٹری از اے سمبل آف سوسائٹی، یعنی کہ درخت سے مراد اس نظم میں ایک معاشرہ ہے، اور رچ لیوز یعنی کہ جو ٹاپ پر موجود جو پتے ہیں، ٹاپ لیوز، رچ لیوز، وہ سمبلائز کرتے ہیں امیر لوگوں کو۔ رچ پیپل جو ہوتے ہیں وہ ہمیشہ نعمتیں پہلے وصول کرتے ہیں، تو یہاں پر جو اوپر والے پتے ہیں وہ امیر لوگوں کو سمبلائز کرتے ہیں۔ رچ لیوز سمبلائز رچ پیپل آف دا سوسائٹی، اور جو نیچے والے پتے ہیں وہ غریب لوگوں کی نمائندگی کرتے ہیں۔ پور لیوز سمبلائز پور پیپل آف دا سوسائٹی، اور جو بارش ہے وہ ریسورسز یعنی کہ وسائل کی علامت ہے۔ رین از اے سمبل آف ریسورسز اینڈ بلیسنگس۔ تو دوستو، امید ہے کہ آپ کو یہ نظم بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ اس سلسلہ کی تمام ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کے ساتھ جڑے رہیں اور پلے لسٹ وزٹ کرتے رہیں، کیونکہ میں اس پلے لسٹ جو فرسٹ ایئر کی ہے اس میں آپ کے لیے بہت سارے لیکچرز اپلوڈ کرتا رہوں گا۔ دیجیے فی الوقت زوار حسین کو اجازت، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔